पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी 5 सितंबर को आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन बुलवा रखा है, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट बार ने 7 सितंबर को बुलवा रखा है, तो फिर ये वकला में वाज़ेह तफरीक नज़र आ रही है आपके मुताबिक? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, पाकिस्तान बार काउंसिल के तो 22 मेंबरान हैं, उसमें आपको पता ही है जो डिवाइड है। तो ये बार एसोसिएशंस जो हैं बेसिकली ये न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ और इनके पास जो फोर्स है, लॉयर्स फोर्स है, वो बार एसोसिएशंस के पास है। काउंसिल्स की रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है। सो बुनियादी तौर पर बार काउंसिल्स हैं जो मोबिलाइज़ करती हैं और पाकिस्तान की वकला की आवाज़ बन के सामने आती हैं। लेकिन अच्छी बात है अगर वो पाकिस्तान बार काउंसिल कर रही है तो वो भी ये नहीं है कि आइन के मुतसादिम कोई बात कर सकते हैं। अगर वो आइन पर अमलदारी को यकीनी बनाने के लिए वो उस तरफ जो है मस्बत कदम लेके कॉल देती हैं तो हम उन्हें भी खुश आइंद कहते हैं और खुश आमदेद कहते हैं और हम उनके साथ तावन करेंगे। सो कोई ऐसा तफरका नहीं है। लेकिन बार एसोसिएशंस की चूँकि न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ उनके पास है वकला की, तो ये 7 तारीख को जो की है इसलिए हमने उन्हीं के लिए भरपूर अंदाज में कॉल दी है। बाकी वो पाकिस्तान बार काउंसिल अपने कहीं 20-22 लोग करते हैं तो या कमो बेश करते हैं तो ज़रूर करें, वो भी कभी आइन के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कर सकते। यस प्लीज़। ये बताइएगा कि अगर इंतखाबात 90 दिनों में नहीं होते तो वकला तहरीक देख रहे हैं कि नहीं? कौन करेगा? वकला तहरीक तो हमने शुरू कर दी है। यही तो आपको अर्ज़ किया है कि अगर इस तरह के ड्रैकोनियन मेथड ये ख़त्म ना हुए, अगर इस तरह से आवाम पर जो महंगाई का बम फेंका गया है और जिस तरह से एक क्योस और अफरा तफरी की सिचुएशन आई है, शटर डाउन हो रहा है, बिल्स जलाए जा रहे हैं, पेट्रोल को बढ़ाया जा रहा है, लोगों का जीना हराम कर दिया है, ये बतौर हमारे वकला के आइन पर अमलदारी देखें। अगर लीडरलेस मॉब की शक्ल में अगर इस तरह लोग निकलेंगे, दे विल लिंच एवरीथिंग सोसाइटी। पॉलिटिकल पार्टीज़ का यही फ़ायदा होता है कि वो अपने जो कारकुन वर्कर्स मूवमेंट होती है उसको चैनलाइज और रेगुलेट करते हैं, एक मकसदियत देते हैं, उस मकसदियत के लिए उन्हें रैली करते हैं और उनको डिसिप्लिन और चैनलाइज करके हार्नेस करते हैं। उसमें सोसाइटी का इंटैक्ट रहता है और मकसद भी हाल हो जाता है। जब मॉब निकलेगा तो वो तो फिर तबाह कर देगा, दुकानें लूटेंगे, आपके घरों को, हमारे घरों को, गाड़ियों को, अल्लाह ना करे कि वो नौबत आए। सो इसलिए हम उसको इस इवेंचुअलिटी को रोकने के लिए हमने ये शुरुआत कर दी है। और जिस तरह से ये जो है 90 दिन से मुतजावज़ कर रहे हैं, हम अभी से इस तहरीक को हम पेशावर से शुरू करेंगे और डाउन राइट हम सारे उस पर जाएंगे। हमने सिर्फ ये 7 तारीख को ये देख रहे हैं कि लॉयर्स ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का हो जाए। इंशाअल्लाह हफ्ता 10 दिनों के बाद आप देखेंगे कि हम सारे मुल्क में ये मूवमेंट चलाएंगे। मेरा ये सवाल है कि 2007 की जो वकला की तहरीक थी वो एक डिक्टेटर के खिलाफ थी, एक जनरल के खिलाफ थी। ये तहरीक किसके खिलाफ है? ना तो कोई डिक्टेटर है, यहाँ पे निगरान हुकूमत है, ये तहरीक किसके खिलाफ है? आपके अपने सारे लोग हंस पड़े हैं, ये उससे बदतर है। चलें, वो तो कोई शख्स था ना सामने, ये मिनी मार्शल लॉ है, अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है। देखें, अगर आप आइन को नहीं मानते, आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को नहीं मानते, कानून को नहीं मानते, आप केयर टेकर जो है गवर्नमेंट लामतनाही सिलसिले पे चलाते हैं, आप ज़मानतें होती हैं, आप उनको दोबारा जो है वो पाबंद सलासल कर देते हैं, तो फिर ये क्या है? मैं आपसे पूछता हूँ, मार्शल लॉ नहीं है तो क्या है? सो इसलिए सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए और एक आइन की पर अमलदारी के लिए अदालत के जो है इज़्ज़त और वक़ार को जो है मलहूज़ रखते हुए हम ये तहरीक चला रहे हैं कि खुदारा, और उसका 2 ही होगा, मैजेस्टी ऑफ लॉ एंड इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। उसको हम इंश्योर करेंगे और इसमें सारा अहाता हो जाता है। तभी आप कानून पर अमलदारी करेंगे, तभी जमहूरियत बहाल होगी। और आपने देखा कि जमहूरियत आप अब तो मुस्लिम लीग नून भी कहने पर मजबूर हो गई कि अगर फरवरी में नहीं करते तो पीपल्स पार्टी और हम ट्रक पर होंगे। और फिर जब सवाल उनसे किया गया तो उन्होंने कहा पीटीआई भी हमारे साथ हो सकती है शामिल। तो इसका मतलब ये हुआ कि सभी अब सियासी जमातों को नज़र आना शुरू हो गया है कि कोई ऐसे, ज़ियाउल हक ने कहा था मस्बत नताइज, तो मस्बत नताइज तो अभी आपको नज़र आने नहीं है इलेक्शंस में। तो मस्बत नताइज चूँकि नहीं आ रहे तो इसलिए ये इसको तवालत देंगे, और तवालत ज़ाहिर है किसी भी सियासी जमात को सूट नहीं करती है। आप
ہم نے شروعات کی ہے. ہم سیاسی جماعتوں کو بھی انشاءاللہ قائل کریں گے کہ وہ بھی ہمارے ہم نما ہو. مطلب یہ رہے گا کہ آئی ایم ایف کے وہ معاہدے جن پر تمام سیاسی جماعتوں نے دستخط کیے ہیں، آپ کی یہ پریس کانفرنس ان معاہدوں کو انڈو کر سکتی ہے؟ دیکھیں ہماری پریس کانفرنس تو ظاہر ہے کہ انڈو کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. ہم تو حکومت کو بھی جو ہے ان کو بھی نہیں کہہ سکتے کہ بھائی 90 دنوں کے بعد آپ کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے، آپ تو گھر جائیں. ہم نے یوزرپر کا لفظ استعمال کیا ہے. لیکن دیکھیں یہ شرمناک ہے کہ ہم ایک 25 کروڑ عوام، ایٹامک پاور، دنیا کی چھٹی بڑی فوج، ہمارے غیرت اور حمیت کو جس طرح ذلیل اور رسوا کر دیا ہے کہ ہم بھکاری بن کے دنیا سے ایک ٹرانچی دے دو. اور خود پرائم منسٹر صاحب کا جو گزر گئے ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری ناک کی لکیریں تک انہوں نے جو ہے کروائی ہیں، اور آج بھی اس کا تسلسل ہے. مائنڈ یو یہ کوئی چیئر ٹیکر جو آئے ہیں یہ کوئی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، یہ انہی کا تسلسل آ رہا ہے، معاف کیجیے گا. تو یہ جس طریقے سے قیمتیں بڑھا رہے ہیں، آتے ساری 20 روپے اس کی بڑھائی، اب بجلی کے بھی بڑھا دیے جو آپ دیکھ رہے ہیں، تیل کے بڑھا دیے، گیس کے بڑھا دیے، قیمتیں آسمان کو چھونے لگ گئی ہیں. ڈالر جو ہے وہ 350 پہ نہیں مل رہا آپ کو. ڈالر جو ہے آپ افغانستان اور انڈیا سے بھی بدتر ہو چکے ہیں اس معاملے میں، بنگلہ دیش بھی، سارے ریجن کے ملک. تو ظاہر ہے کہ آئی ایم ایف کی آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے دیکھیں ایک بڑا سیدھا حل ہے. آج آپ پولیٹیکل جو ہے ریکنسیلیشن کریں، آپ کا 1 کروڑ پاکستانی جو باہر ہے، اوورسیز پاکستانی ہے، آپ اس کو حق دیں ووٹ کا، آپ اس کو حق دیں الیکشن لڑنے اور حکومت بنانے یا حکومت میں آنے کا. وہ آپ کے سارے قرضے اتار دیں گے بشرطے کہ انہیں اعتماد ہوگا کہ آپ کی یہ حکومت جو ہے یہ نمائندہ ہے عوام کی. جب عوام کی نمائندہ ہوگی، جس میں اونرشپ عوام کی ہوگی، اور یہی آئین کی روح بھی یہی ہے کہ ریاست ہے ہی آئین کی حکمرانی، حق حکمرانی. اگر ریاست سے آئین کی حق حکمرانی نکال دیں تو آئین ہے ہی نہیں، ریاست ہی نہیں ہے. اور اسی کی تابعداری، وفاداری آئین کی، اور وفاداری ریاست کی یعنی عوام کی، اور تابعداری آئین کی. یہ دونوں چیزیں نہیں ہو رہی ہیں بدقسمتی. یہ دونوں چیزیں آپ یقینی بلا دیں، میں قسم سے کہتا ہوں آپ کو آئی ایم ایف سے جان سے چھٹکارا مل جائے گا. اور پاکستانی جو باہر بیٹھا ہے وہ شاید ہم سب سے زیادہ محب وطن ہے، کیونکہ وہ جس کشٹ سے کمائی کر کے اپنے بچوں کی اور پاکستان میں واپس پیسہ بھیجتا ہے وہ ہمارے لیے بہت کافی ہے. صاحب آپ سے کسی سیاسی جماعت نے رابطہ کیا ہے اس تحریک کے حوالے سے، یا آپ نے کسی سیاسی جماعت سے رابطہ کیا؟ دیکھیں ہم جس سیاسی جماعت سے منسلک ہیں، میں اور دوسرے کا میں خود وکیل ہوں، ہمارے سبھی کے ساتھ ہیں. جماعت اسلامی سے بھی ہمارے رابطے ہیں، سبھی سے ہیں. دیکھیں ہر کوئی جو ہے وہ متفکر ہے، میں ہر ایک کو محب وطن کہوں گا. یہ ہمیں رٹ ختم کر دینی چاہیے. کبھی ہم کہتے ہیں کہ جی یہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، اور کبھی کہتے ہیں یہ پاکستان کا جو ہے دشمن ہے. یہ چیزیں ہمیں ختم کرنی چاہیے. ہمیں یہی چیز جو ہے مل جل کر کرنا پڑے گا. اگر جو بھی ہم سے سابقہ غلطیاں ہوئی ہیں، سبھی سے ہوئی ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، سبھی سے ہوئی ہیں. لیکن اب وقت آ گیا ہے، پاکستان ڈوب رہا ہے، خدا را اس کو مت ڈوبنے دیں، اور اس کو مل کر ہم سب نے جو ہے کرنا ہے. آج اگر یہ فیئر اینڈ فری الیکشنز کی طرف یہ عزم کر کے کرا دیں 90 دن کے اندر، یہ مسائل میں یقین سے کہتا ہوں آپ کو حل ہو سکتے ہیں. ایک منٹ جی. ہم نے تو اس میں ذکر کیا عمران ریاض کا، اس میں ذکر کیا ہے. ان کے والد صاحب میرے پاس آئے تھے، پچھلے ہفتے ہی آئے تھے، کسی کو ساتھ لے کے آئے تھے. کسی سے میں نے باہر بھی بات کی تھی، آپ ہی کے کوئی ایک کورسپونڈنٹس کے ساتھ. انہیں یہ انڈیا دیا گیا ہے کہ وہ زندہ ہیں. میں نے کہا شکر ہے کہ زندہ ہیں، لیکن باپ کو ملنے نہیں دیا جا رہا ابھی تک. ہمارا تو تقاضا یہی رہا ہے. سپریم کورٹ میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا جب پٹیشن چل رہی تھی اعتزاز احسن اور جس کو میں نمائندگی کر رہا تھا، اس میں بھی بار بار ہم نے عمران ریاض کا نام لیا تھا. تو یہ اس لیے میں بھی ہم نے کہا یہ مسنگ پرسنز والا کانسیپٹ ختم ہونا چاہیے. یہاں سے چودھری پرویز الہی صاحب کو جنہوں نے اٹھایا آپ کے سامنے منڈاسے مارے ہوئے تھے، او بھائی سامنے آؤ، اگر تمہارے پاس وارنٹ ہے کوئی بھی ریزسٹ نہیں کرے گا. یہ کیا ہے کہ آپ اٹھا کے لے جاؤ اور اس کے بعد پتہ ہی نہیں ہے. بے شمار وہ جو ہے لاپتہ ہیں لوگ.
مسنگ پرسنس کا. یہ بہت بڑا ایشو ہے, یہ پاکستان کے بنیادی حقوق سے جو ہے متصادم ہے. ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں, اور ہم آپ کی نہ صرف آپ کی جرنلسٹ برادری کے ساتھ ہیں, جس کے ساتھ بھی ہو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ.